मसीह के पुरफज़ल नाम में, जो नाम सब नामों से आला है, उस नाम में आज सुबह मेरा आपको सलाम पहुंचे। मेरे अजीजों, हम जल्दी के साथ खोलेंगे मुखाशवा की किताब। मुखाशवा की किताब और उसका 14वां बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत। मुखाशवा की किताब, उसका 14वां बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत। आए खुदावंद की आवाज को समात फरमाइएगा। फिर मैंने एक और फरिश्ते को आसमान के बीच में उड़ते हुए देखा, जिसके पास जमीन के रहने वालों की हर कौम और कबीला और अहले जुबान और उम्मत के सुनाने के लिए अबदी खुशखबरी थी। और उसने बड़ी आवाज से कहा कि खुदा से डरो, खुदा से डरो और उसकी तमजीद करो, क्योंकि उसकी अदालत का वक्त आ पहुंचा है। और उसी की इबादत करो जिसने आसमान और जमीन और समुंदर और पानी के चश्मे पैदा किए। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझ जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। सब आवाज बुलंद कहेगा आमीन। मेरे अज़ीज़ों, यहां पर एक लफ्ज गौर तलब है, वो है खुदा से डरो। क्या है लफ्ज? खुदा से डरो। बस इस लफ्ज को आज सब अपनी जिंदगी में लीजिएगा कि क्या मैं खुदा से डरता हूं या नहीं डरता। मैं खुदा से डरता हूं या नहीं डरता। इसके अंदर बहुत ज्यादा बड़ा भेद है। अगर इस एक लफ्ज को मैं खोलूं तो काफी टाइम लग जाएगा, लेकिन मैं सिर्फ आपको एनालाइज करवाना चाहता हूं कि सिर्फ इस एक लफ्ज पर गौर कीजिएगा। आज सारा दिन अपनी जिंदगी में गौर कीजिएगा। खुदा का कलाम ये कहता है, फरिश्ता ये कह रहा है कि खुदावंद से डरो, खुदावंद से डरो। तो क्या आप खुदावंद से डरते हैं या नहीं डरते? ठीक है, क्या आप खुदावंद से डरते हैं या नहीं डरते? मेरे अज़ीज़ों, मेरा टॉपिक है अ ग्लोबल कॉल टू रिपेंटेंस, तौबा की आलमी दावत। तौबा की मुनादी हो रही है और आलमी दावत दी जा रही है। किसी एक कबीले खित्ते के लिए, किसी एक कौम, किसी एक मजहब के लिए नहीं, बल्कि ये दावत आलमी दावत है। और इस आलमी दावत में क्या मैं और आप मौजूद हैं या नहीं है? बर्रा और उसके लोग कोहे सयून पर खड़े हैं। जब हम 14वें बाब की पहली आयत का मुताला करते हैं तो यहां पर लिखा है कि फिर मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक बर्रा सयून के पहाड़ पर खड़ा है और उसके साथ 1,44,000 शख्स हैं, जिनके माथे पर उसका और उसके बाप का नाम लिखा हुआ है। यानी कि ये बाप शुरू होने से पहले हम देखते हैं कि बर्रा और उसके लोग कोई सयून पर खड़े हुए हमें नजर आते हैं। और इन मनासिर के बाद
ان سین کے بعد ہم 3 فرشتوں کے خوشخبری دینے کے مناظر بھی ہم دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں. ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ برہ کھڑا ہے, 1,44,000 اشخاص کھڑے ہیں, اور دوسرے ہی پہلو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 3 فرشتے ہیں. یہ پہلے فرشتے کی تعلیم ہے. اس سے آگے پھر ہم دوسرے فرشتے کی اور اس کے بعد پھر تیسرے فرشتے کی منادی کو سنیں گے. لیکن پہلا فرشتہ جو ہے وہ کیا خوشخبری دے رہا ہے؟ ان تینوں فرشتوں کی جو خوشخبری ہے, ان تینوں اینجلز کی جو گلوبل جو گوسپل ہے وہ ایک دوسرے سے تعلق رکھتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پہلا فرشتہ کچھ کہہ رہا ہے اور دوسرا فرشتہ کچھ کہہ رہا ہے. نہیں, ان تینوں فرشتوں کا جو منادی کا مقصد ہے, خوشخبری کا جو پیغام ہے, ان کا تعلق جو ہے وہ تعلق مضبوط تعلق ہے. اور ان کا مضبوط تعلق اس بات کا اظہار ہے کہ ایک ہی شخص نے ان کو بھیجا ہے, ایک ہی کام کے لیے بھیجا ہے, ایک ہی منادی لے کر یہ آئے ہیں, اور وہی ایک ہی منادی انہوں نے پوری دنیا میں کرنی ہے. اور وہ منادی کیا ہے, وہ خوشخبری کیا ہے, وہ گوسپل کیا ہے؟ وہ گوسپل ہے توبہ کی عالمی دعوت. توبہ کی عالمی دعوت دی جا رہی ہے کہ توبہ کرو, توبہ کرو, توبہ کرو, اپنے گناہ سے توبہ کرو. یہ ان کی منادی کا اہم نقطہ ہے. میرے عزیزو, قدیم یونانی ڈرامے میں, اب میں بات کرنے لگا ہوں قدیم یونانی ڈرامے کی, جو واقعات سٹیج پر نہ دکھا سکتے تھے یونانی, جب یونانی جو ڈرامہ کرتے تھے, وہ سین, وہ مناظر جو حقیقت میں ہوئے ہوتے تھے, وہ اپنے سٹیج پر نہیں دکھا سکتے تھے. ان کا ناظرین کے سامنے صرف اعلان کیا جاتا تھا, پروکلیم کیا جاتا تھا کہ ایسا ہوا ہے. مثلا اگر ایک بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے, یا پھر ایک بحری جنگ چھڑی ہوئی ہے, اور وہ بحری جنگ تو ہم سٹیج پر نہیں دکھا سکتے, یونانی لوگ سٹیج پر نہیں دکھا سکتے, تو پھر اس جنگ کا یا پھر اس بحری جنگ کا صرف اعلان کر دیا جاتا تھا, اعلان پروکلیم کر دیا جاتا تھا کہ یہ جنگ اس ملک کے درمیان میں ہو رہی ہے, اور اس کے جو کانسیکوینس ہیں وہ یہ ہیں. اسی طرح ان واقعات کو پیش تو نہیں کیا جا سکتا. یہ فرشتے جو ہیں ان واقعات کو دکھا تو نہیں سک رہے, لیکن پروکلیم کر رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں کہ ایسا ہونے والا ہے, ایسا ہونے والا ہے. اس لیے جن کا عملی طور سے مظاہرہ کرنا مشکل ہو, ان کا اعلان کر دیا جاتا ہے, ان کا پروکلیم کر دیا جاتا ہے کہ ایسا ہونے والا ہے. اور اس فرشتے نے بھی, جو پہلا فرشتہ ہے, اس پہلے فرشتے نے بھی یہ پروکلیم کیا ہے. یہ آسمان کے بیچ میں اڑتا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے, اور یہ ہر قوم کے لیے, ہر قبیلے کے لیے, ہر زبان کے لیے اور ہر امت کے سنانے کے لیے اس کے پاس کیا ہے؟ ابدی خوشخبری تھی, ابدی خوشخبری تھی. اور وہ بڑی آواز سے چلا رہا تھا کہ خدا سے ڈرو. خوشخبری کیا ہے اس کے پاس؟ خوشخبری کیا ہے؟ خدا سے ڈرو. اس کے پاس یہ خوشخبری ہے کہ خدا سے ڈرو. پھر کہتا ہے اس کی تمجید کرو,
फिर कहता है कि अदालत का वक्त नजदीक है, साथ में बता भी रहा है कि टाइम इज वेरी नियर। फरिश्ता क्या कह रहा है? टाइम इज वेरी नियर। और चौथी बात कहता है कि उसकी इबादत करो। 4 बातें करता है। इसके पास जो खुशखबरी का पैगाम है, वो खुशखबरी का पैगाम क्या है? पहला क्या है? खुदा से डरो। क्या आप खुदा से डरते हैं? दूसरी चीज क्या है? उसकी तमजीद करो। तमजीद तो करते हैं, तमजीद तो करते हैं। तीसरी चीज, अदालत का वक्त नजदीक है। आपको मालूम है कि अदालत होनी है, अदालत से भी डरते हैं। और चौथी बात क्या है? उसकी इबादत करो। अभी आप उसकी इबादत कर रहे हैं। 4 जो ऐलान हुए हैं, 4 बातें जो उसकी बड़ी खुशखबरी का हिस्सा हैं, उनमें से 3 काम तो आप कर रहे हैं। 3 काम कर रहे हैं ना, एक काम नहीं कर रहे। एक काम वो कौन सा नहीं कर रहे? खुदा से नहीं डर रहे, खुदा से नहीं डर रहे। ऐसा ही है, अगर आप खुदा से डरना शुरू हो जाए ना, तो यकीन मानिएगा आसमान की खिड़कियां आपके लिए खुल जाएं, आसमान के दरवाजे आपके लिए खोल जाएं। पहली बारिश आपकी जिंदगियों पर, आपके खानदानों पर बरसना शुरू हो जाए। हम खुदा से डरते नहीं हैं, हम खुदा से डरते नहीं हैं, हम खुदा से नहीं डरते। हम हालात से डर जाते हैं, हम हालात से डर जाते हैं, खुदा से नहीं डरते। हालात से ना डरे, हालात को खुदा दिखाएं, खुदा दिखाएं उसको कि मेरा खुदा बड़ा खुदा है, मेरा खुदा बड़ा खुदा है। जब आप हालात को खुदा दिखाएंगे, हालात आपकी जिंदगी से भागेंगे, हालात आपकी जिंदगी से भागेंगे। क्योंकि आप खुदा से नहीं डरते, इसलिए आप खुदा को दिखाते नहीं हैं। आप खुदा से डरते नहीं हैं, इसलिए आप खुदा को दिखाते नहीं हैं। जब आप खुदा से डरेंगे, फिर आप खुदा हालात को दिखाएंगे। आमीन। इसलिए खुदा से डरना शुरू हो जाए, क्योंकि इसके अंदर फरिश्ते ने एक बड़ी बात की है कि अदालत का वक्त, अदालत का वक्त, अदालत का वक्त, ऊंची बोलिए ना, अदालत का वक्त, अदालत का वक्त नजदीक है। इसलिए अगर अदालत का वक्त नजदीक है, ये प्रोक्लेम किया है, ये ऐलान हुआ है, और फरिश्ते ने ये खुशखबरी सुनाई है कि अदालत का वक्त नजदीक है, तो फिर बी रेडी, बी प्रिपेयर योरसेल्फ, अपने आप को तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि अदालत का वक्त नजदीक कहां पहुंचा है। अदालत का वक्त नजदीक कहां पहुंचा है। इससे पहले कि अदालत शुरू हो, इससे पहले, सोनिया छोड़ दो इनको, इससे पहले कि अदालत का वक्त शुरू हो, आप अपने आप को उस जगह पर रखिएगा और महसूस कीजिएगा कि क्या जब अदालत शुरू होगी तो मैं अदालत से बच पाऊंगी या फिर नहीं। ओके, अदालत का वक्त नजदीक है, खुदा से डरो। पहला टॉपिक है आसमान के बीच में। क्या? आसमान के बीच में। कौन से आसमान की बात हो रही है? बर्रा और 1,44,000 अशखास का नजारा देखने के बाद यूहन्ना रसूल इन दोनों पर्सनालिटीज का नजारा देखने के बाद अब यूहन्ना रसूल एक और फरिश्ते को आसमान पर से उड़ता हुआ देखता है। सयून पर बर्रा है, सयून पर 1,44,000 अशखास मौजूद हैं, लेकिन दूसरी ही तरफ हम देखते हैं कि यूहन्ना रसूल क्या देखता है। यूहन्ना रसूल एक फरिश्ते को देखता है जो क्या आसमान के बीच में उड़ते हुए उसको दिखाई दे रहा है। आसमान के बीच में उसको उड़ते हुए दिखाई दे रहा है। एक और मतलब, जिस किस्म का फरिश्ता उसने पहले देखा था, उसी की मानद उसने दोबारा यही फरिश्ता देखा था।
میرے عزیزو، آسمان کے بیچ سے کیا مراد ہے؟ آسمان کے بیچ میں مراد یہ ہے ہماری زمین کا کرہ، ہماری زمین کا کرہ، جس میں نہ صرف پرندے، نہ صرف ہوائی جہاز اڑتے ہیں، بلکہ مصنوعی سیارے بھی کثرت کے ساتھ موجود ہیں۔ اس آسمان کی بات ہو رہی ہے، اس آسمان پر اس فرشتے کو اس نے دیکھا ہے، تیسرے آسمان پر نہیں دیکھا۔ یاد رکھے گا، کیونکہ تیسرے آسمان پر کیا ہے؟ تیسرے آسمان پر خدا ہے، تخت ہے، لیکن اس نے اس فرشتے کو جو دیکھا ہے، اس نے زمین کے کرہ میں دیکھا ہے، جہاں پر پرندے اڑتے ہیں، جہاں پر ہوائی جہاز اڑتے ہیں، جہاں پر مصنوعی سیارے بھی کثرت کے ساتھ گردش کرتے ہیں، جو مسودات کے نظام میں نہایت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ آج کل کے زمانے میں ان سیاروں کی مدد سے ریڈیو، ٹی وی، ٹیلی فون، فیکس اور تمام یہ جو انٹرنیٹ کے پروگرامز ہیں، اسی نظام کے تحت کثرت کے ساتھ ہم چلاتے ہیں۔ آج بھی جو یہ نظام چل رہا ہے انٹرنیٹ کا، تو یہ کس کے وسیلے سے چل رہا ہے؟ سیاروں کے وسیلے سے یہ نظام چل رہا ہے، اور ہر جگہ کی زندہ خبریں لمحہ با لمحہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل ہوتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں، اور ملکوں میں بے وقت ہمیں نظر آتا ہے۔ اگر ایران کے اندر کچھ ہو رہا ہے، اسرائیل کے اندر کچھ ہو رہا ہے، امریکہ کے اندر کچھ ہو رہا ہے، تو انہی سیاروں کے وسیلے سے ہم ان تمام تر خبروں کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ فرشتہ ایک عالمگیر منادی کرنے والا ہے، اور یہ فرشتہ جو عالمگیر منادی کرنے والا ہے، وہ عالمگیر منادی کیا ہے کہ توبہ کرو کیونکہ عدالت کا وقت نزدیک ہے، توبہ کرو کیونکہ عدالت کا وقت نزدیک ہے۔ میرے عزیزو، جو زمین کے رہنے والوں کی ہر ایک قوم، ہر ایک قبیلہ، ہر ایک زبان اور ہر ایک امت کے لیے ہوگی، صرف کرسچن لوگوں کے لیے نہیں، صرف کرسچینٹی کے لیے نہیں ہے یہ خوشخبری کا پیغام، بلکہ یہ خوشخبری کا پیغام پوری دنیا کے لیے ہے، اہل زبان کے لیے ہے، اہل امت کے لیے ہے، کسی بھی مسلک کے لیے نہیں ہے، کسی بھی مذہب کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ خوشخبری کا پیغام جو ہے، یہ خوشخبری کا پیغام اہل زبان کے لیے ہے۔ اور اگر فرشتہ منادی کا یہ پروگرام جو ہے، یہ پیغام جو ہے، کسی سیارے کے سپرد کر دے، تو اسی سیارے کے وسیلے سے ہمیں جلد از جلد اس خوشخبری کا میسج ہمیں وصول ہو سکتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، اس خوشخبری کا پیغام دینے کے لیے کسی سیارے کا استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ ایک فرشتے کا انتظام کیا گیا ہے کہ تو نے جا کر پوری دنیا میں اس بات کی منادی کرنی ہے، اور تو نے بتانا ہے کہ کیا خدا سے ڈرو، اس کی تمجید کرو، عدالت کا وقت نزدیک آ پہنچا، اور اسی کی عبادت کرو۔ میرے عزیزو، آسمان کے بیچ میں جو فرشتہ موجود ہے، آسمان کے بیچ میں جو فرشتہ موجود ہے، اس کی منادی کا جو نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ توبہ کرو کیونکہ عدالت کا وقت نزدیک آ پہنچا ہے۔ آسمان پر سے اس آسمان پر آیا ہے، 3 آسمان ہے، اس تیسرے آسمان پر فرشتہ آپ کے لیے اور میرے لیے آیا ہے تاکہ وہ
इस बड़ी खुशखबरी का पैगाम वो मुझे और आपको दे सके। क्या मैंने अपनी जिंदगी में तौबा की है? क्या मैंने अपनी जिंदगी में इकरार किया है? या अभी भी हमें तौबा की जरूरत पड़ रही है? क्या अभी भी हम बारहा बारहा तौबा इकरार कर रहे हैं? बेशक आज जो मेरी और आपकी जिंदगी है ये सेंटिफिकेशन के दौर में है, सेंटिफिकेशन के दौर में, तकदीस के दौर में है, तकदीस के दौर में है। हमसे गलती खताएं हो जाती हैं और हम अपनी इस गलती का इकरार करते हैं, लेकिन बार बार गलती मत कीजिएगा। ये फरिश्ता मालूम नहीं कि ये पैगाम देकर कब चला जाए और कब अदालत का वक्त आ जाए। ऐसा ना हो कि आपसे फिर दोबारा गलती हो जाए और अदालत का वक्त आ जाए, ऐसा ना हो। इसलिए याद रखिएगा कि आज तैयारी का वक्त है, कल हिसाब का वक्त होगा। आज तैयारी का वक्त है, कल हिसाब का वक्त होगा। अगर आज आपको मालूम ये पड़ जाए कि कल हिसाब का वक्त है, तो क्या आज फिर आप तैयारी कर लेंगे? आज आप तैयारी कर लेंगे ना, कि नहीं करेंगे? अगर बच्चों को ये मालूम हो कि कल हमारा एग्जाम है, तो फिर वो तैयारी के लिए बैठ जाते हैं ना, वो तैयारी के लिए बैठ जाते हैं। तो आप हर दिन को ये सोचकर शुरू किया करें कि कल जो है हिसाब का वक्त है और आज का दिन मेरी तैयारी का वक्त है। आमीन। आज का दिन मेरी तैयारी का वक्त है और कल मेरे हिसाब का वक्त है। ऐसा ना हो कि आज आप ये सोचे ना कि आज मेरी तैयारी का वक्त है, ये ना सोचे तो फिर आपसे गलती हो जाए, कोई गुनाह हो जाए, तो फिर ऐसा ना हो कि जो गलती जो गुनाह हो जाए आप ये सोचें कि चले मैं कल इसका इकरार कर लूंगी और परसों फिर अदालत का वक्त शुरू हो जाएगा। हो सकता है कि परसों अदालत का वक्त ना हो, कल ही अदालत का वक्त हो, इसलिए शायद आपको तैयारी का वक्त ना मिले। इसलिए हर दिन जिसको आप स्टार्ट करते हैं ये सोच के करें कि आज तैयारी का वक्त है, आज तैयारी का वक्त है, कल हिसाब का वक्त होगा, कल हिसाब का वक्त होगा। तो आज कौन कौन तैयारी करेगा? आज कौन कौन तैयारी करेगा? आज कौन कौन तैयारी करेगा? आज आपको तैयारी की जरूरत है, क्योंकि अगर आज आप तैयारी कर लेंगे, मालूम नहीं कि कल हिसाब का वक्त आ जाए, कल हिसाब का वक्त आ जाए। तो ऐसा ना हो कि अगर हिसाब का वक्त आ जाए तो फिर आप फेल हो जाएं। तो फिर जब आप फेल हो जाएं तो आप ये सोचें कि मैंने तो सोचा था कि मैं कल तैयारी कर लूंगा या कल तैयारी कर लूंगी, तो ये क्या हुआ मुझसे। इसलिए तैयारी के वक्त को जाने ना दीजिएगा, आज ही तैयारी का वक्त है। आमीन। दूसरी बात, पहला फरिश्ता, 3 फरिश्तों का पैगाम है, 3 फरिश्तों का पैगाम है और ये पहला फरिश्ता है और इस पहले फरिश्ते के पास अबदी खुशखबरी और तौबा का पैगाम ये पेश करता है, ये तौबा का पैगाम पेश करता है, क्योंकि इसका जो सेंट्रल पॉइंट है वो ये है अ ग्लोबल कॉल टू रिपेंटेंस, के आलमी दावत है, ये आलमी दावत दे रहा है, तौबा की आलमी दावत दे रहा है। ये सिर्फ द ग्लोरी चर्च को दावत नहीं दे रहा, ये सिर्फ क्रिश्चियनिटी को दावत नहीं दे रहा, बल्कि ये तौबा की आलमी दावत है इसके पास कि आज ही तौबा करो। और मेरे अज़ीज़ों, मुकाशवा की किताब उसके 14वें बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत, चूंकि कलीसिया आसमान पर जा चुकी है, जो हम लोग होंगे हम आसमान पर चले जाएंगे और बड़ी मुसीबतों के जो मुकद्दसीन होंगे, क्योंकि जब रैप्चर होगा कलीसिया उठा ली जाएगी और कलीसिया के उठा जाने के बाद फिर एक और कलीसिया कायम होगी और वो दौर जो होगा वो मुसीबत का बड़ा दौर होगा। उस बड़े दौर में मुकद्दसीन के पास ये बात होगी कि वो लोगों को तालीम दे
हैं, लेकिन उनके पास भी वक्त नहीं होगा, क्योंकि वो मुकद्दसीन भी शहीद हो जाएंगे और शहीद होकर वो भी आसमान पर चले जाएंगे। अब किसने इस खुशखबरी का पैगाम पहुंचाना है? कलीसिया तो उठाई गई है, मुकद्दसीन भी शहीद होकर उठाए गए हैं। अब इस खुशखबरी के आलमी पैगाम को किसने दुनिया तक पहुंचाना है? और अब इस खुशखबरी के पैगाम को इस फरिश्ते ने पहुंचाना है। इसके पास खुशखबरी का पैगाम है, इसलिए खुदा ने इस फरिश्ते के सुपुर्द ये पैगाम कर दिया है कि जाकर इस जगह पर जाकर ये मुनादी कर कि खुदा से डरो, खुदा से डरो, उसकी तमजीद करो, अदालत का वक्त नजदीक है। और फिर चौथी बात क्या है? उसकी इबादत करो। ये उसके पास जो कि एक तरह से मुबश्शिर या मिशनरी फरिश्ते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ये मिशनरी फरिश्ते हैं, क्योंकि मिशनरियों के पास ये एजुकेट उनको किया जाता है कि जाकर आपने सिर्फ गुनहगारों को ये तालीम देनी है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, यीशु मसीह पर ईमान और यकीन और भरोसा रखें। यही फरिश्ते मिशनरी फरिश्ते हैं, क्योंकि खुदा अपने आप को किसी दौर में भी गवाह नहीं छोड़ता। किसी दौर में भी खुदा अपने आप को बेगवाह नहीं छोड़ता। मसीह खुदावन के अल्फाजों पर गौर कीजिएगा। अगर खुदा के लोग खुदा की हम्द ना करेंगे और गवाही ना देंगे तो पत्थर चला उठेंगे, तो पत्थर चला उठेंगे। ऐसा ही है। पत्थर चला उठने से मुराद क्या है? बेशक कदीम तारीखी पत्थर भी गवाह हैं, वो बोलते हैं, पत्थर बोलते हैं। आप ये कहेंगे कि ये भाई साहब कैसी बात है? हाँ, पत्थर बोलते हैं, पत्थर बोलते हैं। जो आपने अपने हाथों में भी पहने होते हैं ना, वो भी बोलते हैं, वो भी बोलते हैं। वो बतौर तारीख यादगार अपने अंदर एक पैगाम रखते हैं। पहले फरिश्ते का पैगाम इस माहौल की जरूरत है। मुकाशवा 13वें बात में हमने देखा कि तमाम जो मखलूकात है वो हैवान या मुखालिफ मसीह की परस्तिश में मशगूल हैं, सवाए खुदा के इन बरगज़ीदों के। जो राइचियसनेस पर्सन है, जो खुदा के चुने हुए लोग हैं, जो सिलेक्टेड लोग हैं, जो अलहदा किए हुए लोग हैं, जिनको यीशु मसीह के खून के वसीले से धो दिया गया है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इस हैवान या फिर इस हैवान की परस्तिश नहीं की है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ बड़े की परस्तिश की है, क्योंकि उन्होंने अपने माथे पर और अपने हाथों पर सिर्फ बड़े की छाप ली है। पत्थर बोलते हैं। एक मिथ है, बाइबल मुकद्दस ये बयान नहीं करती। एक मिथ है कि जब साउल जिस सड़क पर से जा रहा था, साउल जिस सड़क पर जा रहा था, तो हम क्या पढ़ते हैं? हम ये पढ़ते हैं कि खुदा वंद यीशु मसीह उस पर जाहिर हुआ, उस पर जाहिर हुआ और उसकी आंखों के छिलके उतर गए और वो बीना हो गया, वो देखने लग पड़ा। मिथ क्या कहती है? वो ये कहती है कि जिस सड़क पर वो जा रहा था ना, जिस सड़क पर आज भी वो सड़क मौजूद है, वो सड़क इस कदर चमकीली है, इस कदर उस सड़क के पत्थर चमकीले हैं
کہ جب سورج پوری اپنی آبتاب کے ساتھ ان پر چمکتا ہے تو ان میں سے لائٹس نکلتی ہیں، وہ چمکتے ہیں، اور وہ پتھر کی جو روشنی ہے وہ ساؤل کی آنکھوں پر پڑی اور وہ بینا ہو گیا۔ لیکن یہ ایک مت ہے، بائبل مقدس فرماتی ہے کہ یسوع مسیح اس پر ظاہر ہوا۔ آج بھی پتھر، کتنے پتھر؟ سردار کاہن کے سینے پر 12 پتھر۔ تو کیا وہ جو 12 پتھر اوریم کیا آج بھی وہ بولتے ہیں یا نہیں بولتے؟ ان کی بھی ایک ہسٹری ہے، اور ان کی اگر ہسٹری ہے تو وہ بولتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو، پتھر بولتے ہیں۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا کہ اگر آپ لوگ خدا کی حمد نہ کریں گے اور گواہی نہ دیں گے تو پھر پتھر چلا اٹھیں گے۔ اس لیے آپ نے اپنی زندگی میں یہ کہنا ہے کہ خداوند پتھر نہیں چلائیں گے بلکہ ہم تیری عبادت کے لیے چلائیں گے۔ آمین۔ ہم تیری پرستش کے لیے چلا اٹھیں گے، ہم تیری عبادت کریں گے، ہم تجھ سے ڈریں گے، ہم تیرے نام کو عزت اور جلال دیں گے۔ آمین۔ بائبل مقدس اس بات کی شاہد ہے کہ فرشتوں نے عہد عتیق میں اور عہد جدید میں خدا کا پیغام لوگوں تک پہنچایا ہے۔ دیکھو، میں تمہیں ایک بڑی خوشخبری کا پیغام دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ اس فرشتے نے سائلنٹ پیریڈ کو توڑا ہے۔ 400 سال کا جو سائلنٹ پیریڈ تھا، جو اولڈ ٹیسٹامنٹ اور نیو ٹیسٹامنٹ کے درمیان میں موجود تھا، اس فرشتے نے اس تمام سائلنٹ پیریڈ کو ختم کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ فرشتے بولتے ہیں اور ان کے پاس پیغام ہوتا ہے۔ فرشتے بولتے ہیں اور ان کے پاس خوشخبری کا پیغام ہوتا ہے، اور نہ صرف خوشخبری کا پیغام ہوتا ہے بلکہ وہ سائلنٹ پیریڈ کو بھی ختم کر دیتے ہیں۔ اور اس فرشتے نے سائلنٹ پیریڈ کو جو ملاکی سے لے کر متی تک کا تھا، اس سائلنٹ پیریڈ کی حدود کو ختم کر دیا کہ آج میں تمہیں ایک بڑی خوشخبری کا پیغام دیتا ہوں۔ اگر اس وقت کے لوگوں کو اس فرشتے نے یہ پیغام دیا تو آج یہ فرشتہ آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ خداوند سے ڈرو۔ مریم نے اس فرشتے کے پیغام کو قبول کیا، یوسف نے اس فرشتے کے پیغام کو قبول کیا، تو کیا پھر آپ مریم اور یوسف سے بھی بڑے ہیں جو اس فرشتے کے پیغام کو قبول نہیں کرے کہ خداوند سے ڈرو؟ کیا خداوند سے ڈرو، اس کی تمجید کرو، عدالت کا وقت نزدیک ہے، اس کی عبادت کرو۔ آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی سو رہے ہیں، بیکاز آج ویدر از ویری پلیزنٹ، آج موسم بڑا خوشگوار ہے، ان سے اٹھا ہی نہیں جاتا ہے۔ لیکن یہ فرشتہ کہہ رہا ہے کہ خداوند کی عبادت کرو۔ یہ فرشتہ کیا کہہ رہا ہے؟ خداوند کی عبادت کرو، لیکن they are sleeping now۔ ان لوگوں کی زندگی میں یہ شاید بلیسنگ نہیں۔ اس لیے مریم نے تو فرشتے کے پیغام کو قبول کر لیا، لیکن آج ہم فرشتے کے پیغام کو قبول نہیں کر رہے۔ اس کو فارمل نہ لیجیے گا، اس کلام کو اپنی زندگی میں فارمل نہ لیجیے گا، بلکہ اس پیغام کو اپنی زندگی میں حقیقی معنی لیتے ہوئے اپنی زندگی کو گزاریے گا کہ فرشتے نے آج میرے ساتھ کلام کیا ہے کہ خداوند سے ڈرو، خداوند سے ڈرو۔ آخری بات، آخری انتباہ کیا ہے؟ اس آیت میں ابدی خوشخبری کا مضمون یا موضوع بتایا جاتا ہے، جس میں ہم اہم بات عدالت دیکھتے ہیں۔ خدا سے ڈرو، اس کی تمجید کرو، اس کی عبادت کرو، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن جو اہم چیز ہے وہ عدالت ہے۔ آپ
अदालत होगी। हमने तख्त के सामने खड़े होना है। अहम मौजू जो है वो अदालत है, क्योंकि अदालत का वक्त नजदीक आ पहुंचा है। क्या हम तैयार हैं या अभी भी तैयार नहीं है? आज तैयारी का वक्त है, कल हिसाब का वक्त होगा। अगर आज आपने तैयारी ना की, कल आप हिसाब नहीं दे पाएंगे। इसलिए अहम मजमून, अहम बात यह है कि अदालत का वक्त नजदीक है। और ना सिर्फ अदालत की इस्तला है, बल्कि इससे बचने का आखिरी मौका भी आपको बताया गया है कि किस तरह मैंने और आप में इस अदालत से बच सकते हैं। अदालत तो होगी, अदालत तो होगी, लेकिन क्या मैं और आप इस अदालत से बच पाएंगे या नहीं बच पाएंगे? अभी शैतान का जमाना खत्म होने में थोड़ा सा वक्त बाकी है। अभी शैतान का वक्त खत्म होने में थोड़ा सा वक्त बाकी है। खुदा आप भी अपने रहम और फजल को इतनी जबरदस्त बरगश्ती के बावजूद भी बनिना इंसान पर उंडेलना चाहता है। बेशक आप बरगश्ता हो चुके हैं, आप बैकस्लाइड हो चुके हैं, आप गुनाह की हालत में हैं, लेकिन इसके बावजूद भी खुदा का फजल आप पर उंडेलना चाहता है। वो आप पर पोरिंग करना चाहता है अपने ग्रेस को। इसलिए अगर वो अपने ग्रेस को पोरिंग करना चाह रहा है तो उसके फजल को, ग्रेस को अपनी जिंदगी में ले लीजिएगा। ऐसा ना हो कि इब्लीस का वक्त खत्म हो जाए, शैतान का टाइम खत्म हो जाए और फिर अदालत का वक्त शुरू हो जाए। मेरे अज़ीज़ों, बेशक ये फजल की खुशखबरी नहीं, ये नजात की खुशखबरी नहीं, ये बादशाही की खुशखबरी नहीं, लेकिन खुदा से डरो, उसकी तमजीद करो और उसकी इबादत करो। क्यों? क्योंकि अदालत का वक्त नजदीक आ पहुंचा है। तौबा का दरवाजा जल्द बंद होने वाला है। तौबा का दरवाजा जल्द बंद होने वाला है। इसके बाद दोबारा ऐसी पेशकश खुदा की तरफ से नहीं होगी, क्योंकि जब दरवाजा बंद हो गया तो फिर तौबा का वक्त गुजर जाएगा। फिर तौबा का वक्त गुजर जाएगा। बज़ौक़ात हम गुनाह पर गुनाह करते हैं, बज़ौक़ात हम गलती पर गलती करते हैं। हम ये कहते हैं कि कुछ नहीं होगा, अभी भी कुछ नहीं होगा, लेकिन शायद आपको मालूम नहीं कि फिर एकदम दरवाजा बंद हो जाएगा। याद रखिएगा उस वक्त को, याद रखिएगा कि जब यीशु मसीह ने यह कहा था मत्ती उसके 24वें बाब और उसकी 37वीं आयत में, जैसा कि नूह के दिनों में हुआ वैसे ही इब्ने आदम के आने के वक्त होगा। क्या नूह ने कहा ना था, भी रेडी, तैयार हो जाओ। जो तैयार थे अंदर आ गए, दरवाजा बंद हो गया। दरवाजा बंद हो गया। जब दरवाजा बंद हो गया, नो वन कैन एंटर दैट शिप, उस कश्ती में फिर कोई और दूसरा ना आ सका। क्यों? क्योंकि दरवाजा बंद हो गया था। कभी वो नूह की फिल्म को देखेगा, नूह तमाम तर पर्सनालिटीज को, लोगों को, तमाम तर परिंदों को, जानदारों को, जानवरों को वो इकट्ठा करके उस कश्ती में शामिल कर लेता है। फिर दरवाजा क्लोज कर देता है, लॉक कर देता है। नो वन कैन एंटर, कोई शख्स अंदर दाखिल नहीं हो पाता। लेकिन उसके बाद फिर अदालत का वक्त शुरू हो जाता है। फिर कलाम ये कहता है, आसमान के सोते फूट निकले, आसमान पर से बारिश, जमीन के सोते, जमीन के चश्मे जो हैं वो फूट निकले, सोते फूट निकले। फिर क्या होगा? फिर अदालत का वक्त था। तो फिर जब अदालत का वक्त था तो फिर उस अदालत के वक्त में कोई किसी को बचा ना सका। कोई बचा सका? नहीं बचा सका। इसलिए तौबा का दरवाजा जल्द बंद होने वाला है मेरे अजीजों। इसके बाद दोबारा ऐसी पेशकश खुदा की तरफ से नहीं होगी, कभी नहीं होगी। मेरे अजीजों, याद रखिएगा
کہ خدا سے ڈرو، اس کی تمجید کرو، اس کی عبادت کرو، اور میرے عزیزو خدا کا خوف حکمت کا شروع ہے، خدا کا خوف حکمت کا شروع ہے، اور خدا کا خوف توبہ کی طرف مائل کرتا ہے، خدا کا خوف توبہ کی طرف مائل کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جس میں حکمت ہوتی ہے وہ توبہ کی طرف مائل ہوتا ہے۔ خدا کا ڈر زندگی میں ہونا چاہیے، جب خدا کا ڈر ہوگا حکمت آئے گی۔ میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ ہم عبادت بھی کرتے ہیں، ہم خداوند کی تمجید بھی کرتے ہیں، ہم سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ہم خداوند سے ڈرتے نہیں ہیں۔ اور جب انسان خداوند سے ڈرتا نہیں ہے، حکمت اس کی زندگی میں نہیں ہوتی۔ پھر خداوند کا ڈر حکمت کا شروع ہے، اور جب حکمت آپ کی زندگی میں آ جاتی ہے تو پھر وہ توبہ کی طرف آپ کو مائل کرتا ہے۔ سب عزت اور جلال کسی انسان کو دینے کی بجائے خدا کو دینے کے لیے خواہش پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر انسان کی عزت نہیں، پھر خدا کی عزت کرنا، اور پھر خدا کے لیے اپنے آپ کو سرو کرنا سب چیزوں سے زیادہ مستند ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، 4 چیزوں کا ذکر جو خدا نے بتائی ہیں، آسمان بتایا ہے، زمین بتائی ہے، سمندر بتایا ہے، پانی کے چشمے بتائے ہیں۔ یہ 4 باتیں ہم نے بائبل مقدس میں سے اس آیت میں سے دیکھی ہیں، اور یہ چاروں چیزیں، ان کا ذکر عدالت کے ساتھ شاید اس لیے کیا گیا ہے کہ انہیں استعمال کر کے خدا نے نوح کا طوفان بھیجا تھا۔ کیا؟ خدا نے نوح کا طوفان بھیجا تھا، جو اس زمانے کے لوگوں کی عدالت تھی، جو زمانے کے لوگوں کی عدالت تھی۔ پیدائش اس کے 7ویں باب پر اس کی 11ویں آیت سے 12ویں آیت میں 4 ناموں کا ذکر ہمیں ملتا ہے کہ آسمان کی کھڑکیاں کھل گئیں، زمین پر بارش ہوتی ہوئی نظر آئی، اور سمندر کے سوتے چشمے پھوٹ نکلے۔ یہ 4 چیزیں، 4 باتیں ہمیں دوبارہ اس آیت میں ملتی ہیں، جو پیدائش کی کتاب اس کے 7ویں باب میں نظر آتی ہیں۔ وہاں پر بھی یہ 4 چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں، اور یہی 4 چیزیں ہمیں اس آیت میں ہمیں نظر آتی ہیں۔ وہاں پر بھی ہم عدالت دیکھتے ہیں، اور پھر یہاں پر بھی ہم عدالت کو دیکھتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میرے عزیزو کل کا وقت، جو حساب کا وقت ہو، وہ میرے لیے اور تیرے لیے آ جائے، اپنے آپ کو آج کے لیے تیار کر لیجیے گا، کیونکہ کل معلوم نہیں کہ کس نے عدالت سے بچنا ہے یا کس نے عدالت میں پھنس جانا ہے۔ اس لیے اگر آج آپ اپنے آپ کو تیار کر لیں گے تو پھر یاد رکھیے گا کہ پھر آپ بچ پائیں گے۔ اس وقت طوفان کی عدالت لانے کے لیے ان 4 چیزوں کا استعمال کیا گیا، لیکن اب قہر سے بھرے ہوئے 7 پیالے پہلے ہی تیار ہیں۔ یہ 7 پیالے پہلے ہی تیار ہیں۔ اس لیے ان 7 پیالوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیجیے گا، اور خدا سے کہے گا، اے خداوند، میں تجھ سے ڈرتا ہوں، میں تیری تمجید کرتا ہوں، میں تیری عبادت کرتا ہوں۔ خداوند، میں ہر روز تیری عدالت کے لیے تیار ہوں، میں ہر روز اپنے آپ کو عدالت کے لیے تیار کرتا ہوں۔ خداوند، مجھے لے اور ابدی مکانوں میں جگہ دے، کیونکہ وہ جگہ جو تو نے میرے لیے تیار کی ہے، خداوند میں اس کے لیے تیار ہوں۔ مجھے لے چل، کیونکہ میں اس کے لیے تیار ہوں۔ خدا مجھے اور آپ کو یہ فضل دے کہ جب عدالت کا وقت آئے تو ہم یہ کہنے والے ہوں، خداوند، ہم تو تجھ سے ڈرتے تھے، ہم تو تجھ سے ڈرتے تھے، ہم تو تجھ سے ڈرتے تھے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کو خداوند یسوع مسیح یہ کہہ دے، ہاں بھائی آپ عبادت بھی کرتے تھے، اس کی تمجید بھی کرتے تھے، اس کی عبادت بھی کرتے تھے، یہ سب کچھ کرتے تھے، لیکن آپ کی زندگی میں ایک چیز نہیں تھی، اور وہ چیز کیا تھی؟ وہ چیز یہ تھی کہ آپ خدا سے ڈرتے نہیں تھے، آپ خدا سے ڈرتے نہیں تھے۔ اس لیے میرے عزیزو، آج خداوند سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ آپ تمجید تو کر رہے ہیں، آپ اس کی عبادت کو تو کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ خدا سے نہیں ڈر رہے تو آج یہ وقت ہے کہ خداوند سے ڈریے گا،
क्योंकि खुदावंद का डर हिकमत का शुरू है। क्योंकि जिस किसी में हिकमत की कमी हो, कलाम ये कहता है वो खुदा से मांगे जो बगैर मलामत किए हुए आपको बख्श देता है। आए मेरे अजीजों, हिकमत को मांग लीजिएगा, हिकमत के दरिया को मांग लीजिएगा। क्योंकि जब आप हिकमत के दरिया को अपनी जिंदगी में मांग लेंगे, जब हिकमत आपकी जिंदगी में आ जाएगी, तो याद रखिएगा इस हिकमत के वसीले से, इस हिकमत के वसीले से खुदा का खौफ आपको तौबा की तरफ माइल करेगा, आपको तौबा की तरफ माइल करेगा। और मेरे अजीजों, उस फरिश्ते का जो अनवान, जो उस फरिश्ते का मजमून है, मुनादी का मजमून है, वो यही है कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही करीब है। खुदा मुझे और आपको ये फजल बख्शे कि हम खुदा से डरें, उसके हुक्मों पर अमल करें और उसके नाम को जलाल दें। आए मेरे अजीजों, अपनी आंखों को बंद कीजिएगा, अपने सरों को खुदा की पाक हुजूरी में झुकाते हुए हम दुआ मांगेंगे। आसमानी खुदा, मैं यस्सु के नाम के वसीले से आज सुबह तेरी पाक हुजूरी में रब्बुल फाज में झुक जाता, तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा इस बड़े फरिश्ते के लिए जिसने ये पैगाम दिया है कि खुदावंद से डरो, उसकी तमजीद करो, अदालत का वक्त नजदीक है, उसकी इबादत करो। खुदा हमें फजल बख्श दे कि ना सिर्फ खुदा हम बल्कि हमारे खानदान भी खुदा हम तुझसे डरते रहें और तेरे ताबे रहें, ताकि हमारी जिंदगियों से तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। अपने लोगों को छू दे और बड़ी बरकत दे, मसीह के नाम से।